बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल और टिकटॉक अकाउंट। अच्छा दोस्तों, एक तो आप लोगों ने थंबनेल देखी होगी। थंबनेल में मैंने लिखा है कि आदिल राजा की पाक फ़ौज पे जो है वो गंदे इल्ज़ामात काफ़ी अरसे से मैं देख रहा हूँ। लेकिन जो है ना, ज़ाहिर है कि मेरी फ़ौज के ख़िलाफ़ बात हो रही है तो ऐसी की तैसी तो मैं करूँगा लाज़मी। कश्मीर में क्या हो रहा है, उसके पीछे के कौन है, वो भी मैं आपको बताऊँगा। साथ में अल्ताफ़ हुसैन ज़रूरी है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये भी है, क्योंकि ज़ाहिर है हम कराची वाले हैं, हैदराबाद वाले हैं, मीरपुर ख़ास वाले हैं, और पूरे सिंध में जहाँ जहाँ जो हैं हम, वहाँ ज़रूरी है अल्ताफ़ हुसैन। सबसे पहले तो आदिल राजा के हवाले से बात करेंगे कि आदिल राजा, तुझे गैरत नहीं है? तू जो बात कर रहा होता है उसका तुझे पता है कि सयाक व सबाक क्या है, उसके असरात क्या हैं? मतलब ये शख्स ने क्या गंदे इल्ज़ामात लगाए और लगा रहा है। मुसलसल मेरे पास इसकी वीडियोज़ आ रही हैं, भाई इसके ऊपर बात करें। असल में लोग देखते नहीं है, इसलिए मैं बात नहीं कर रहा हूँ। इसलिए मैंने अल्ताफ़ हुसैन की वीडियो से जोड़ा ताकि हमारे महाजिरों को पता चले कि पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ कितनी गंदे तरीके से साजिश खेली जा रही है ये। और इमरान रियाज खान को आपने देखा कि वो मोदी वाली पगड़ी पहन के और लंदन में कोई उसने कोई शो अटेंड किया, कोई प्रोग्राम अटेंड किया मोदी वाले ड्रेसिंग में पूरी। ठीक है, आप समझ जाइए कि ये पाकिस्तान से ये साले कितने जो है वो मुखलिस होंगे। आई समझ, इनको फॉलो करना बंद करते हैं। आदिल राजा ने घटिया इल्ज़ाम लगाया हमारी फ़ौज के ऊपर, जिसमें ये खुद भी फंस गया है। आदिल राजा, भगौड़े राजा, डंकी राजा। अबे एक बात बता मुझे, मेरे भाई नहीं, अल्लाह माफ़ करे, मेरा भाई नहीं, ऐसा मेरा भाई हो गला घोट दूँ। ये तू कह रहा है कि पाक फ़ौज में जो छोटे फ़ौजी होते हैं वो बड़े फ़ौजियों को अपनी बेगमात पेश करते हैं, तब जाके उनको तरक्की मिलती है। लेकिन ये पता है कितना गंदा इल्ज़ाम है हमारी माओ बहनों के ऊपर, शहीदों की माओ के ऊपर कितना बड़ा गंदा इल्ज़ाम लगाया तूने, है? मतलब ये चीज़ जो है यार, एक ज़माने में मीडिया में हुआ करती थी, मीडिया इंडस्ट्री में। ये मेरा ताल्लुक़ रहा है मीडिया से, और मेरे छोड़ने की वजह भी यही थी कि वहाँ पर ये गंद गपाड़े में देख रहा था कि जिन जिनको हम लोगों ने आइडियल बनाया हुआ था ना, वो लड़कियाँ सारी जो हैं वो ज़्यादातर लड़कियाँ यही करके आ रही थी। 70 से 80% लड़कियाँ यही करके आ रही थी कि ऊपर आना है तो ये करना है। अब तुम कह रहे हो कि फ़ौजी जो हैं वो, यानी हमारे शहीदों की माएँ जितनी भी हैं बदकार हैं। उसमें तुमने, अल्लाह माफ़ करे, आसिम मुनीर साहब को भी रगड़ा दे दिया, उसमें तुमने परवेज़ मुशर्रफ को भी रगड़ा दे दिया, उसमें सारे जितने कर्नल जनरल्स बैठे हुए हैं, ब्रिगेडियर्स बैठे हैं, तुमने सबको जो है रगड़ा दे दिया। तो आदिल राजा, तुम भी तो कह रहे थे कि मैं भी तो क्या कहते हैं, एक कर्नल थे, तुम्हारे अब्बू भी फ़ौज में थे, तो क्या तुम लोगों ने भी ऐसा ही किया? तुम्हारे अब्बा भी यही करके फ़ौज में आगे बढ़े, फिर तुम अपना डीएनए टेस्ट कराओ, फिर तुम भी आगे ऐसे ही बढ़े हो गए कर्नल के रैंक पे, तो अपने बच्चों का डीएनए टेस्ट कराओ। ठीक है, इल्ज़ाम लगाना बहुत आसान है बेटा, ये पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ जो है ना बकवासियात बंद करो। हमारी फ़ौज वो नहीं है जो तुम लोग कर रहे हो, जो तुम कश्मीर में कर रहे हो ना। इमरान खान और तुम्हारा जो ये है सोशल मीडिया हैंडलर हैं, और जिस तरीके से तुम लोग ये एक्शन कमेटी को सपोर्ट कर रहे हो वहाँ पर, और झूठी झूठी जो मतलब जो भी वीडियोस दिखा रहे हो उसमें जो तुम लोग हरकत कर रहे हो, एक्शन कमेटी वालों को जिस तरीके से तुम लोग प्रमोट कर रहे हो, और ये बता रहे हो क्या है कश्मीरियों के ऊपर जुल्म हो रहा है, जबकि कश्मीरी क्या कर रहे हैं, ये हमारे अंदर से नहीं है, ये एक्शन कमेटी वाले। तुम लोग फौजियों के ऊपर, रेंजर्स के ऊपर, पुलिस के ऊपर गोलियां चलाओ, आवाम को भी मार रहे हो और उनको भी मार रहे हो, ताकि तुम्हारा भारत का जो है वो प्रोपेगेंडा तुम्हारा जो है वो हिट हो जाए। आज नहीं तो कल जैसे अल्ताफ़ हुसैन के ऊपर लगे झूठे इल्ज़ाम जो हैं वो सच सामने आए सबके, और झूठे साबित हुए, उसी तरीके से ये भी झूठे साबित होंगे। तो मेरी फ़ौज के ख़िलाफ़ कुछ अच्छा नहीं कर सकते ना इस मुल्क के ख़िलाफ़, तो आप बकवास भी बंद करें, आप भारत की रिपोर्टिंग करें जाके, ठीक है, जहाँ से आपको पैसे मिलते हैं, और इसराइल की। क्योंकि आप लोगों के तो हमें पता चला है ना कि आप 10 बंदे गए थे वहाँ पर, इसमें ख़वातीन भी थी। ठीक है, सबकी नज़रें सब चीज़ों के ऊपर है, हमारी एजेंसियाँ भी देख रही हैं, हम भी देख रहे हैं। ठीक है, मेरे जैसे जितने सरफिरे यूट्यूबर्स हैं ना वो भी देख रहे हैं कि तुम लोगों की क्या क्या मूवमेंट कहाँ कहाँ पर है। आई समझ।
اب آ جاتے کراچی کی مجبوری ہے، الطاف حسین ضروری ہے۔ بھائی جان، الطاف حسین ایک ایسی ہستی، ایک ایسا لیڈر جس نے اس قوم کو جینے کا سلیقہ سکھایا ہے، جس نے اس قوم کو پہچان دی، جو کہ ذوالفقار بھٹو اور اس کی یہ پارٹی، جس کا نام و نشان اس قوم کا مٹانا چاہ رہی تھی اور چاہ رہی ہے، اس قوم کو پہچان دکھائی، جینے کا سلیقہ سکھایا، شعور ہمیں ہمارے والدین نے دیا، حق اور سچ میں کس طریقے سے تفریق کی جائے وہ ہمارے والدین نے سکھایا۔ ٹھیک ہے، ہماری کم بختی ہے، میری کم بختی ہے کہ میں 2026 تک الطاف حسین کو بڑا برا کہتا تھا، الطاف حسین کو پڑھا، سمجھا، ساری ریسرچ کی، تو پتہ چلا الطاف حسین ایک مظلوم لیڈر ہے۔ ٹھیک ہے، اور اس کو اکساوے میں لا کے اس سے بیانات دلوائے گئے پاکستان مخالفت میں۔ یہ وہ شخص نہیں ہے کہ جس کو نظر انداز کیا جا سکے، یہ وہ ایک ایسی حقیقت ہے جو پورے پاکستان کا لیڈر ہے، یہ وہ ایک ایسی حقیقت ہے، ایسی ایک ضرورت ہے اس ملک کی کہ جس کے بغیر سمجھ لیں کہ پاکستان ترقی کرتا ہوا مجھے نظر نہیں آ رہا۔ اللہ کرے ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے، میں عاصم منیر صاحب سے پھر ریکویسٹ کروں گا کہ دیکھیں، میں الطاف حسین کا ووٹر، سپورٹر، پارٹی کارکن، یہ وہ نہیں ہوں، کچھ بھی نہیں ہوں۔ ٹھیک ہے، میں نے ویڈیو اس ٹاپک کے سٹارٹ میں ہی بتا دی کہ میرا کس طریقے سے میری آنکھیں کھلی ہیں۔ آپ کے پاس سارے ثبوت ہیں، انٹرنیٹ کے اوپر بھی موجود ہیں، جو یوٹیوب چینلز ہیں ان کے نیوز چینلز کے اس کے اوپر دیکھ لیجئے، سب چیزیں کرسٹل کلیئر ہیں۔ الطاف حسین صاحب ایک معصوم انسان ہے۔ ٹھیک ہے، زبان کے کڑوے ضرور ہیں، دل کے بہت پیارے ہیں، اور اس وقت ملک کو خسارے سے نکالنے والی ایک واحد شخصیت ہیں، جو آئی ایم ایف سے قرضے لیے بغیر اس ملک کو چلانے کی ہمت رکھتا ہے۔ یہ وہ شخص ہے جو کہے کہ بھائی 1 مہینے کی تنخواہ آپ لوگ ساری کی ساری قومی خزانے میں جمع کرائیں، اور لوگ 2 مہینے کی، 3 مہینے کی جو ہے نا وہ تنخواہیں جمع کرا دیں گے اس ملک کو بچانے کے لیے، اپنے اس لیڈر کی خاطر۔ کیوں؟ کیونکہ عقیدہ ہے۔ لوگ جو کہتے ہیں نا کہ نہیں وہ مائنس ہو گیا اور وہ آج جو ہے وہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، لوگ اس سے اس کے دور کو یاد کر کے، جن کی آنکھیں نہیں کھلی ہیں نا، جن لوگوں نے ریسرچ نہیں کی ہے، سنی سنائی پہ وہ کر دیا کہ او بھائی یونٹ آفس ہمارے برابر میں تھا، ہم تو وہاں بیٹھتے تھے اور یہ آرڈر آتا تھا، وہ آرڈر آتا تھا، کسی کے بھی کانوں میں الطاف حسین کی ڈائریکٹ کوئی آواز نہیں گئی کہ اس کی بوری بنا دو، اس کی وہ کر دو۔ سب کو سب کچھ پتہ ہے کہ کون کس کی بوریاں بناتا تھا، کون ٹارگٹ کلنگ کراتا تھا، کون بھتے لیتا تھا۔ ٹھیک ہے، تو جب یہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ دودھ کے دھلے ہو گئے ہیں، یہ آب زمزم سے نہائے ہوئے ہو گئے ہیں، پاک و پاکیزہ ہو گئے ہیں، تو وہ جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے وہ ان سے کئی گنا پاک و پاکیزہ ہے۔ الطاف حسین پورے پاکستان کی مجبوری اور ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، اس حقیقت کو ماننا پڑے گا، کیونکہ یہ پیپلے اور پٹواریوں نے تو ریڑ لگا دی، عمران نیازی نے جو حال کیا ہے، میں جانتا ہوں جس طریقے سے ہمارے آرمی چیف نے معاملات ٹیگل کیے ہیں، کوئی اور ہوتا نا تو شاید وہ مجھ سے بھاگ جاتا، لیکن آرمی چیف کو اللہ سلامت رکھے کہ ان کی ذہانت کی وجہ سے ملک بچا ہوا ہے، ورنہ عمران خان نے جو 3 ساڑھے 3 سال میں اس ملک کی، میں گالی نہیں دے سکتا، ورنہ میں گالی دے کے بتاتا کہ اس نے کیا کیا ملک کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، آپ لوگ خود سمجھدار ہیں۔ اس نے یہ، میں کہتا ہوں عمران نیازی ناسور ہے، بہت بڑا ناسور، اور اچھا ہوا یہ آج جیل میں، یہ باہر نہیں آ رہا، اللہ کرے کبھی بھی باہر نہیں آئے۔ لوگ کہتے ہیں پرسنل ہو جاتے ہو، پرسنل جو میرے ملک کے خلاف جس نے کام کیے ہیں، جس کے ثبوت شواہد موجود ہیں نا، تو وہ بھائی اس کو تو میں پرسنل ہی ہوں گا، کیونکہ یہ ملک ہے تو میں ہوں، یہ ملک نہیں ہے تو نہ الطاف حسین ہے، نہ عمران خان ہے، ٹھیک ہے، نہ آپ ہیں، نہ میں ہوں، نہ آرمی چیف ہیں، یہ بات یاد رکھیے گا۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔